बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्लू वर्ल्ड सिटी से जान छुड़वाएं या इंतज़ार करें, इस के ऊपर आज कंप्लीट आपके सामने कुछ मालूमात आपके साथ शेयर करूंगा और कुछ फैक्ट्स के ऊपर बात करूंगा। जैसे शादी के बाद ना इंसान की जान छूट सकती है और ना बंदा कुछ और कर सकता है, फिर बंदे को कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। सो आज मैं आपको कुछ टिप्स देने जा रहा हूँ कि अगर आपके पास ब्लू वर्ल्ड सिटी की फ़ाइल है तो आपके साथ क्या होने जा रहा है, आपका फ्यूचर क्या और आप किस तरह आगे बढ़ सकते हैं। जितने नए आने वाले हजरात हैं, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस मेरी लाइक किया करें, देखा करें, ताकि आपको कुछ करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और जो लोग मुझे लाइक और फॉलो करते हैं, आप सबका मैं बेहद मशकूर हूँ। ब्लू वर्ल्ड सिटी 2017 में आने वाला शहर आफाक एक प्रोजेक्ट, उस टाइम तो नहीं, आज एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। उसने बहुत छोटे से आगाज़ किया और आज पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट अल्हम्दुलिल्लाह ये माना जाता है। इसके हवाले से बहुत सारे लोग क्यूरियस हैं, क्या हम जान छुड़वाएँ, मतलब प्लॉट को बेच दें या जो है इसको होल्ड करें, इंतज़ार करें। तो इसके ऊपर कुछ चीज़ें मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि पहली बात तो यह है कि राइट नाउ पाकिस्तान के अंदर जो इकोनॉमिक कंडीशन है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, अभी इलेक्शन होने जा रहे हैं, चीज़ें बेहतर होने जा रही हैं, लेकिन करंटली लोग पैनिक सेलिंग के उस पर पड़े हुए। हर बंदा कह रहा है कि मैं चाहे जहाँ भी बंदे के पास प्रॉपर्टी हो, कहता है कि यार मैं बेचूँ और जान छुड़वाऊँ, बेचूँ और जान छुड़वाऊँ। तो जब पूरी मार्केट सप्लाई की तरफ चली जाती है, ये ज़रा समझ लें कि जब पूरी मार्केट सप्लाई की तरफ चली जाती है तो फिर क्या होता है, डिमांड नहीं होती और सप्लाई ज़्यादा हो तो प्रोडक्ट माइनस में चली जाती है। इस तरह पूरी पाकिस्तान की रियल स्टेट का ये हाल है कि जब आप सारी चीज़ें फेंकेंगे मार्केट के अंदर कि मैं बेच रहा हूँ और ख़रीदार कम होगा, तो ख़रीदार अपनी मोल से उसका रेट लगाएगा और प्रोडक्ट का रेट वो नहीं होगा जो आप चाहते होंगे। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि इसलिए आप पैनिक सेलिंग की तरफ ना जाएं। जैसे ही इलेक्शन हो जाएंगे, चीज़ें हो जाएंगी, इंशाल्लाह चीज़ें आपके सामने बेहतर हो जाएंगी। तो आप उनको तमाम को आप यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप वो जो है इनको प्रॉपर कैटर ऑन करें, इसको होल्ड करें। थोड़ी सी मार्केट जैसी बेहतर हो जाएगी तो इंशाल्लाह ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी चीज़ें बहुत बेहतरी की तरफ जा रही हैं। लाइक वाइज इलेक्शन होने जा रहे हैं, डॉलर नीचे आ रहा है, गोल्ड प्राइस और बहुत सारी चीज़ें, इससे इंशाल्लाह बहुत पॉजिटिविटी है कि चीज़ें इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगी। अच्छा, दूसरी मार्केट ओवरऑल भी डाउन है, इलेक्शन की तरफ जा रही हैं चीज़ें। अगर आप सोसाइटी की इंटरनल देखें, ये जितने मामला हैं सोसाइटी के, वो एक्सटर्नल मामला हैं। इकोनॉमी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, ये चीज़ें ये सोसाइटी के कंट्रोल में नहीं है। जो सोसाइटी के कंट्रोल में है, इख्तियार में है, वो क्या डेवलपमेंट, वो सोसाइटी बहुत अच्छे तरीके से कर रही है। वो क्या लैंड, जो कि लाखों कनाल के हिसाब से लैंड ले लिया। इस टाइम अडियाला रोड से आपकी लैंड शुरू होती है और लैंड जाते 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 आपकी बहुत आगे तक सी पैक रूट तक लैंड ले रही है। और चक्री रोड के ऊपर सबसे बड़े लेवल के ऊपर इस टाइम लैंड परचेजिंग जो कर चुका है, सी पैक रूट के ऊपर, मोटरवे के ऊपर। मेरे को कैपिटल स्मार्ट सिटी के साथ पैरेलल में आप देखें, इनकी बहुत बड़ी लैंड है। चक्री रोड के ऊपर देखें, अडियाला रोड के ऊपर देखें, तो लैंड बहुत बड़ी खरीद के उसको प्रॉपर डेवलप भी किया जा रहा है और उस पर अरबों रुपए का फंड्स लग रहे हैं। सो जो लैंड और डेवलपमेंट सोसाइटी के अपने कंट्रोल में चीज़ें हैं, वो सोसाइटी अपनी तरफ से कर रही है, बैलेटिंग्स कर रही है, चीज़ें वगैरह सारी कर रही है। इसके बाद अब आप देखें, प्रोडक्ट जो है उसका एक स्टेप होता है। सबसे पहले प्लॉट होता है, फाइल होती है, फिर उसको किस्तें जमा होती हैं, तो उसमें बैलेट होकर एलोकेशन मिलती है, एलोकेशन के बाद पोजीशन मिलता है। अब बहुत सारे लोग एलोकेशन की तरफ जा रहे हैं, बहुत सारे लोग बैलेटिंग की तरफ जा रहे हैं। सो ये सारी पॉजिटिविटी है। अब स्पोर्ट्स वाली को देख लें, वाटर फ्रंट ब्लॉक को देख लें, जनरल ब्लॉक फेज़ 2 को देख लें, अवामी ब्लॉक को देख लें, तमाम के ऊपर धड़ाधड़ इस टाइम काम हो रहा है और डेवलपमेंट हो रही है। स्क्रीन के ऊपर आपको कुछ चीज़ें वगैरह भी नजर आ रही हुई। यहाँ ये बात मार्केटिंग की मैं नहीं कर रहा कि मैं इस प्रोजेक्ट को मार्केट कर रहा हूँ इसलिए मैं इसकी तारीफ कर रहा हूँ, चूँकि ये सवाल था कि इसको होल्ड करूं या इससे जान छुड़वाऊं। तो फिर उसमें आपको ज़ाहिर बात है, अगर मैं आपको कहूँगा कि ना बेचो तो उसकी कुछ खुसूसियात भी आपको बताऊंगा और कुछ खामियां भी आपको बताएंगे जो कि एक्सटर्नल है, लाइक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, मार्केट डाउन है, लोग पैनिक हो गए। ये पाकिस्तान के अंदर इस टाइम माइनस की तरफ जा रही है। पॉजिटिविटी ये है कि लैंड मौजूद है, डेवलपमेंट हो रही है। अच्छा, इसके बाद अगर आप NOC की हम बात करें तो उसके हवाले से ये है कि जैसे कि पहले पंजाब हाउसिंग अथॉरिटी प्लानिंग एजेंसी, स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा होगा। देखिए, गवर्नमेंट की चीज़ें छुप नहीं सकती। अगर गवर्नमेंट एक चीज़ लीगल करेगी वो भी मौजूद है, अगर इलीगल करेगी वो भी मौजूद है। 12,500 कनाल का प्रॉपर लैंड अप्रूवल दिया पंजाब हाउसिंग अथॉरिटी प्लानिंग एजेंसी ने, फाटा ने, जो कि NOC देने के लिए मोतमद अदारा है, हुकूमत पंजाब ने इनको NOC दी। फिर 1537 कनाल का डिस्ट्रिक्ट काउंसिल ने NOC दी, ठीक है। RDA की उसमें तो ये है इलीगल, लेकिन 2 इदारों ने इनको लीगल करार दी। अब ये आगे फैसला होना है, ये कोर्ट्स इसका फैसला करेंगी या नेक्स्ट गवर्नमेंट आएगी कि किस अथॉरिटी का जो स्टेटस है, किस अथॉरिटी की जो जजमेंट है
وہ زیادہ قابل یا یعنی کہ اس کو مانا جائے، کس کو مانا جائے. اب تینوں میں سے 2 نے اپروولز دی ہوئی ہیں، ایک نے اپروول نہیں دی ہوئی. سو انشاءاللہ یہ ساری چیزیں سیٹل ہو جائیں گی. گورنمنٹ آئے گی نہیں. اب چونکہ نگراں سیٹ اپ ہے، بہت سی چیزیں NOCs آپ کو پتہ ہے جو آپ کا معاملات ہیں نگراں سیٹ اپ یا جو انٹرنل گورنمنٹ ہوتی ہے ان کے پاس اس لیول کا پاور نہیں ہوتی. ایک سوسائٹی کو یہ آرڈیننس نہیں بنا سکتے، قانون نہیں بنا سکتے، بڑے بڑے کام یہ اس طرح نہیں کر سکتے کیونکہ ان کے پاس ٹائم پیریڈ کم ہوتا ہے. اور اس طرح جب نئی الیکشن ہوگی، نئی گورنمنٹ آئے گی تو بہت ساری چیزیں گورنمنٹ کو بھی بتائی جا رہی ہیں، دکھائی بھی جا رہی ہیں اور پولیٹیکلی بھی بہت ساری چیزوں کو آگے لے کے چل رہے ہیں. تو امید ہے کہ NOC مل جائے گا. اور پاکستان ہے، وہ کہتے ہیں روشی مانتا کا وہ ہے کہ ہوتا ہے چلتا ہے دنیا ہے، تو سب کچھ سیٹ ہو جائے گا. ٹینشن نہیں لینے کا. اور گورنمنٹ اور سوسائٹی آپس میں بہت ساری چیزوں کے اوپر آگے سیٹلمنٹس کی طرف جائے گی. اور یہ بحریہ ٹاؤن کو آپ دیکھیں، یہ 1992 سے ابھی تک لیگل ہے اور ڈیولپ بھی ہے، چل بھی رہی ہے. پاکستان ہے، چلتا ہے، ہوتا ہے، دنیا ہے. وہ دیکھیں نا کون سی فلم ہے کھلنائک، ہاں ادھر جس کی لاٹھی اس کی بہن، جو کھلنائک وہ آگے جو بیچارہ ساڑھے اور غریب انہوں نوٹس دے دیں. خان صاحب تھوڑا نوٹس تسی ویڈیو بڑھائی، اسی غریب بندے تو بات یہ ہے کہ انشاءاللہ بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی. اور میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو اس چیز کے اوپر کام کرنا چاہیے، ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کو، کہ جو پیسے لے کے بھاگ چکے ہیں سب سے پہلے تو ان کو پکڑیں. جو پیسے لگا رہے ہیں کام کر رہے ہیں ان کے پیچھے تو پڑے ہوئے ہیں. جو چور بھاگ چکا ہے، پیسہ لے کے بھاگ چکا ہے، اس کو تو کسی نے نہیں پوچھا. اربوں روپے کے یہ ہائی رائز پاکستان کے اندر پنڈی اسلام آباد میں پروجیکٹ والے لے کے رفو چکر ہو گئے. کوئی نوٹس نہیں، کوئی چیز نہیں، کوئی پاور نہیں، کوئی پکڑن دھکڑ نہیں. چکری روڈ کے اوپر اس ٹائم تک 35 ہاؤسنگ سوسائٹیز بھاگ چکی ہیں پیسہ لے کے. میں نام نہیں لینا چاہ رہا. اڈیالہ روڈ کے اوپر بھاگ چکی ہیں. چک بیلی روڈ پہ ریسنٹلی 2 سوسائٹیوں کلیپس کر کے بھاگ گئی ہیں. کدھر ہیں اتھارٹیز؟ ان کو پکڑنا چاہیے. جو غلط کام کرے پکڑیں. اگر بلو ورلڈ سٹی کسی کی زمین پہ قبضہ کرتا ہے، 2 نمبری ہے، بالکل میں کہتا ہوں ان کو پکڑیں، میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. لیکن اگر انہیں زمینیں خرید لی ہیں، کام کر رہے ہیں، اگر ان کے پاس کیا 500 کنال کا بھی ٹوٹا نہیں ہے، اگر 500 کنال کا ٹوٹا ہے تو اس کے NOC دے دیں، نہیں ہے تو کلیئر کر دی جائے. لیکن ریونیو ڈپارٹمنٹس کی کتابیں کچھ اور کہہ رہی ہیں، اتھارٹیز کی کتابیں کچھ اور گئے. ریونیو ڈپارٹمنٹ میں پراپر لکھا گیا ہے کہ ہزاروں کنال زمین موجود ہے جس کو پنجاب ہاؤسنگ اتھارٹی پلاننگ ایجنسی نے بھی کیا. تو وہ چلیں گورنمنٹ کے آپس کے معاملات ہیں. اب مرغی کس کے ہاتھ جاتی ہے یہ اب آگے نئی گورنمنٹ میں پتہ لگے گا. ہم تو چونکہ ایک ایز اے جرنلسٹ ایز اے تحقیق اپنی بات کرتے ہیں، کچھ لوگوں کو اچھی لگے گی، کچھ لوگوں کو بری لگے گی. اچھا، تو یہ لینڈ ایکوزیشن ہو چکی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو سٹیز ہوتی ہیں، سٹیز ٹیک ٹائم. چھوٹا ٹاؤن ہوتا ہے نا 483 کنال کا، 500 کنال کا، وہ تو بن جاتا ہے سیکنڈوں میں یا گھنٹوں میں یا سالوں میں. لیکن جو سٹیز ہوتی ہیں، بڑی سٹیز، اس میں ٹائم لگتا ہے. اس میں واٹر تھیم پارک ہے، اس میں ہارس مسکاؤٹس ہیں، اس میں واٹر فرنٹ بلاکس ہیں، اس میں اسٹیڈیمس ہیں، اس میں کالجز ہیں، اس میں یونیورسٹیز ہیں، اس میں بڑے بڑے پارک ہیں، اس میں 45 کلومیٹر کی بلے وارڈز ہیں، اس میں ڈاؤن ٹاؤن ہے، اس میں موٹر ویز آ رہی ہیں، اس میں رنگ روڈ اس کے ساتھ آ رہا ہے، بہت ساری. سو سٹیز جو ہے وہ ہمیشہ ٹائم لیتا ہے. اور رنگ روڈ راولپنڈی جو ہے وہ پراپر بہت زبردست طریقے سے پاکستان کے اندر اس پہ کام شروع ہو گیا اور بہت زبردست طریقے سے اس پہ انشاءاللہ کام ہو رہا ہے. رنگ روڈ راولپنڈی ایک بہت پازیٹیوٹی ادا کرے گا اس علاقے کے اندر. اور میں ان سب ڈیولپرز کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے چکری کے اندر پروجیکٹس کا قیام کیا. فیصل ٹاؤن گروپ ہے، کیپٹل اسمارٹ سٹی، بلو ورلڈ سٹی. اور اس کی وجہ سے چکری کی زمینوں کے ریٹ اوپر گئے، چکری کے اندر خوشحالی آئی، لوگوں نے زمینیں بیچی، اپنا لائف سٹائل بہتر کیا، اپنے بچوں کو پڑھایا. انشاءاللہ پاکستان کے اندر پازیٹیوٹی کے اوپر جو لوگ بھی کام کریں ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں. مزید پاکستان کے اندر بیسٹ پراپرٹی انویسٹمنٹس کے لیے آپ ہماری ٹیم سے رابطہ کریں. ہم ہمیشہ صرف اور صرف لیگل پروجیکٹس، NOC اپروو پروجیکٹ، وہ چاہے جس مرضی ہمارے ہم NOC دیکھ کے کام کرتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے کہ کس نے NOC دیا کس نے نہیں دیا. جنہوں نے دیا ہوا ہم اس کے اوپر. مثال کے طور پہ 2 کورٹس ہیں نا، ایک لاہور ہائی کورٹ ہے، ایک اسلام آباد ہائی کورٹ ہے. اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کہہ رہا ہے کہ اوکے ہے، لاہور ہائی کورٹ کہہ رہا ہے کہ نہیں اوکے، تو ہم اسلام آباد ہائی کورٹ والی ججمنٹ کو دیکھیں گے نا، کیونکہ بزنس مین اپنے لیے پازیٹیو چیز کو دیکھتے ہیں. سو ہم اس لیے اپنے لیے پازیٹیو چیزوں کو دیکھتے ہیں. اور انشاءاللہ بہت ساری چیزیں پاکستان کے اندر بہتر ہونے جا رہی ہے. عدلیہ سے، حکومت پاکستان سے، اور پاکستان کی جو معتبر ادارے ہیں، پاکستان چیف آف آرمی اسٹاف سے، وزیر اعظم پاکستان سے، اور ان چیزوں سے ان سے ہمیں بڑی امید ہے. جس طرح رنگ روڈ اور ڈالر اور بہت ساری چیزیں بہتر ہونے جا رہی ہیں. چلو امید ہے کہ بہت ساری چیزوں کو انشاءاللہ آگے اسی طریقے سے لے کے چلیں گے. اور الیکٹڈ گورنمنٹ جو آئے گی پاکستان کی پازیٹیوٹی کے اندر رول ادا کریں گے. 315 سے ڈالر 275 پہ آ گیا. اٹس اے بگ اچیومنٹ. سو بی ہوپ فل اینڈ بی پازیٹیو فار پاکستان. پاکستان زندہ باد.